नंबर 5 सूरतुल माइदा आयत नंबर 55 तफसीर। अब यहां आके फरमाया है कि इन्नमा वलियुकुमुल्लाह। अब दोस्ती की बात तो यह है कि तुम्हारे दोस्त कौन है? इन्नमा वलियुकुमुल्लाह, अल्लाह ताला तुम्हारा रफीक वही है, व रसूलुहु, और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जो तुम्हारे दोस्त हैं। वल्लज़ीना आमनू, और वो लोग जो ईमान लाए हैं ये हैं तुम्हारे दोस्त। पहले कुफार की दोस्ती को काट दिया, अब पहले ईमान के साथ दोस्ती का हुक्म दिया और फरमाया देखो सबसे पहली चीज तुम्हें कहते हैं और वो ये है कि इन्नमा वलियुकुमुल्लाह, तुम्हारी असल विलायत असल दोस्ती तो अल्लाह के साथ है। व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनू। अच्छा यहां देखिए वली का लफ्ज अल्लाह ताला ने अपने लिए सिर्फ इस्तेमाल फरमाया है कि तुम्हारा हकीकी दोस्त अल्लाह है। फिर उसके बाद यह फरमाया कि उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहां दोस्ती का लफ्ज नहीं लाए। तो इसका मतलब यह है कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, वल्लज़ीना आमनू, और ईमान वालों की मोहब्बत भी वही मोतबर है जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक है। अल्लाह के हुक्म से वो चीज हट गई तो मोहब्बत एतबार के काबिल नहीं, चाहे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और चाहे सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम में से किसी से। समझ आई? वली दोस्ती का लफ्ज अल्लाह महज अपने लिए लाए। इन्नमा वलियुकुमुल्लाह, अल्लाह तुम्हारे हकीकी दोस्त हैं। और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां दोस्ती का लफ्ज नहीं फरमाया। वजह क्या है? और वल्लज़ीना आमनू तो सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम आ गए, यहां भी दोस्ती का लफ्ज नहीं फरमाया। तो मुफस्सिरीन कहते हैं इसका मतलब यह है कि देखो असल तुम्हारी दोस्ती तो अल्लाह से है, और ये जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ये जो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम का तज़किरा फरमाया है, इन दोनों मोहब्बतों को अल्लाह की मोहब्बत के ताबे रखना। इन दोनों मोहब्बतों में कहीं ऐसा मुबालगा ना आ जाए कि इनके दर्जात अल्लाह से भी कहीं बढ़ा दो, तो फिर क्या हो जाएगा? फिर ईसाइयों की तरह मामला हो जाएगा, फिर यहूदियों की तरह शिर्क का मसला आ जाएगा। हकीकी दोस्त तुम्हारे अल्लाह हैं और अल्लाह की विलायत अल्लाह की दोस्ती के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी दोस्ती उसकी तबा में वो तुम्हारे खैर खां हैं। वल्लज़ीना आमनू, और ईमान वाले। यहां पहला तज़किरा किया ईमान का, यानी सही अकीदा। अल्लज़ीना, जो लोग युक़ीमून अस्सलात, नमाज कायम करते हैं। अब देखिए दो जगह आ गया ना अल्लज़ीना, वल्लज़ीना आमनू, अल्लज़ीना युक़ीमून अस्सलात। ये जो दूसरा है ना अल्लज़ीना युक़ीमून अस्सलात से पहले, ये अल्लज़ीना जो है असल में ये पीछे इसका अतफ़ पड़ रहा है वल्लज़ीना पर जाकर, इशारा उधर है। इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनू, तुम्हारे दोस्त तो अल्लाह हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ईमान वाले। अल्लज़ीना, जो के, ईमान वाले कौन? अल्लज़ीना, जो के युक़ीमून अस्सलात, नमाज कायम करते हैं। ये है अल्लज़ीना जो दूसरा है, ये पहले वल्लज़ीना आमनू की तशरीह है। समझ आए? अब देखिए खुदा ने गिना क्या है दोस्ती में। सबसे पहले फरमा दिया वल्लज़ीना आमनू, जिनका अकीदा दुरुस्त है। दूसरे फरमा दिया अल्लज़ीना युक़ीमून अस्सलात, वो जो नमाज को कायम करते हैं। ये सारी तहियात आ गई बदनी इबादतें। हम नमाज में पढ़ते हैं ना क्या? अत्तहियातु लिल्लाह, मेरे सारे जिस्म की इबादतें अल्लाह के लिए। ये बच्चे कभी कभी पता है क्या पढ़ते हैं? बच्चों की नमाज दुरुस्त कराना। ये बच्चे कभी कभी पढ़ते हैं अत्तहियातु लिल्लाह, तो अत्तहियातु कोई लफ्ज नहीं ना, इसलिए नमाज खराब हो जाएगी। अत्तहियात, अत्तहियात और अत्तहियात में फर्क समझे? अत्तहियातु लिल्लाह, सारी जिस्मानी इबादतें अल्लाह के लिए, और अत्तहियातु कोई लफ्ज ही नहीं बनता। अत्तहियातु क्या लफ्ज बना? कुछ भी नहीं। तो अगर ये बच्चे कभी कभी गलती करते हैं तो अत्तहियातु लिल्लाह, आदमी जब कहता है तहियात, तहियात का मतलब जो इबादतें हयात जिंदगी के साथ हैं, जिस्म के साथ हैं। अत्तहियातु लिल्लाह, अल्लाह सारी की सारी मेरे जिस्म की इबादतें आपके लिए। वो चीज यहां इरशाद फरमा दी है कि युक़ीमून अस्सलात, तो क्या करते हैं? नमाज को कायम करते हैं। अकीदा सही हो गया, जिस्म की इबादत हो गई। आगे चले, वयूतून ज़कात,
اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ کی ادائیگی کرتے ہیں، یہ کون سی عبادت ہو گئی؟ 360. مالی. صحیح عقیدہ، جسمانی عبادت، مالی عبادت. وہم راکعون، اور وہ لوگ رکوع کرتے ہیں. اس پہ ہے مفسرین کی بڑی بحث Islam. کہ ہم راکعون ہے کیا، اور ہم راکعون سے اگر تو مراد یہ لیں کہ وہ رکوع کرتے ہیں اپنی نمازوں میں، تو یہودیوں اور عیسائیوں کی عبادت میں رکوع نہیں تھا، کہتے ہیں اس لیے یہ لائے. اور حضرت مریم کو حکم ہوا ہے، اللہ نے فرمایا ورکعی مع الراکعین، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بنی اسرائیل کے آخری یہ جو دور تھا سیدنا مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے متصل پہلے کا، ان کی عبادت میں رکوع تھا، تو ہی تو اللہ نے فرمایا کہ آپ رکوع کیجئے رکوع کرنے والوں کے ساتھ. وہ رکوع کرنے والے کوئی بنی اسرائیل کے ہی لوگ تھے نا، عبادت گزار اللہ کے. اس وجہ سے محققین یہاں پر گئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ وہ ہم راکعون کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو اخلاص والے ہیں، تواضع والے ہیں، جھکتے ہیں اللہ کے سامنے، جھکے ہوئے ہیں. تو وہ کہتے ہیں ایمان، اس کے بعد جسمانی عبادات، پھر مالی عبادات، اور پھر نیت کا اخلاص کہ محض اللہ ہی کے لیے عبادت کرتے ہیں. اخلاص ہونا چاہیے. اور اس کا ترجمہ جو کیا ہے نا، کمال کیا ہے شاہ عبد القادر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے. انہوں نے اس کا ترجمہ کیا ہے، اور وہ نوے ہیں. نوے سمجھتے ہو؟ ہاں، ارے یار بڑا زبردست لفظ ہے. اچھا، یہ پنجابی میں جسے کہتے ہیں نیمے، پنجابی میں بولتے ہیں بندہ بڑا نوے رہتا ہے، نما ہے یعنی متواضع ہے، جھکا ہوا ہے. نما نہیں، متواضع، جھکا ہوا. نیمی جگہ پنجابی میں کہتے ہیں نیمی جگہ یعنی نیچے کی جگہ. اسی طرح بندہ نما یعنی ایسا بندہ جو جھکا ہوا ہو، جو متواضع ہو، جو اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھتا ہو. حضرت نے اس سے ترجمہ کیا ہے یہ. اور وہ کیا ہے حضرت نے ترجمہ فرمایا ہے، اور وہ نوے ہیں یعنی جھکنے والے ہیں اللہ کے حضور میں، بڑے متواضع ہیں. اور یہ اصل میں بھی تو ہندی کا لفظ ہے نوا، ہندی سے آیا پنجابی میں اور اردو میں. ایک بات ہو گئی. تو فرمایا کہ ہمارے بندے وہ جن کا عقیدہ صحیح، جسمانی عبادت بھی، مالی عبادت بھی، وہ ہم راکعون، اور وہ نوے ہیں یعنی بہت جھکے ہوئے، متواضع، مخلص لوگ ہیں، مٹے ہوئے، سارے کمالات کے باوجود مٹے ہوئے. یہ ہے کمال کی چیز، یہ ہے کمال کی بات کہ سب کچھ ہو اور آدمی کچھ نہ اپنے آپ کو سمجھے. یہ حاصل ہو جائے بس، پھر اس کے بعد تو کچھ بھی نہ ہو، مر جائے. یہ اتنی بڑی چیز ہے. اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھتے، مخلص اتنے ہیں. یہ لوگ ہیں جو صحیح معنی میں اللہ تعالیٰ نے جن کو فرمایا کہ تعریف کے قابل. ایک بات بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں، اور وہ رکوع میں تھے تو کسی آدمی نے آ کے سوال کیا، اور امیر المومنین رضی اللہ عنہ نے اپنی انگوٹھی اتار کر پھینک دی، اس کو سوال کے طور پر دے دی. یہ آیت ان کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ یؤتون الزکوٰۃ، اور وہ زکوٰۃ دیتے ہیں، وہ ہم راکعون، جبکہ وہ رکوع کی حالت میں ہوتے ہیں اس وقت زکوٰۃ دیتے ہیں. سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے فضائل، مناقب ابھی بیان کیے، اس سے کوئی انکار نہیں. مگر یہ جو روایت خود ہے نا، اس کی کوئی اصل صحیح سند ثابت نہیں، اور صحیح سند کے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یا صحابہ رضی اللہ عنہ سے کسی بات کی نسبت، یہ بڑی خطرناک چیز ہے. اس لیے ہم اس کو نہیں کہتے.